अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, काउंटडाउन शुरू हो चुका है और मुल्क को डिफ़ॉल्ट से बचाने के लिए हंगामी दौरे भी शुरू हो चुके हैं। पहले इन्होंने खुद से कोशिश की कि हालात को ठीक किया जाए, बेहतर किया जाए, और जब देखा कि चीज़ें इनके हाथ से निकल रही हैं और हालात आउट ऑफ कंट्रोल हो रहे हैं, मईशत जो कि पहले बैठ रही थी वो मज़ीद बदतर हालात में जा रही है, तो इन्होंने अब जो इस्लामी बरदर ममालिक हैं उनके दौरों का आगाज़ करना है। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म यूएई का दौरा करेंगे और वहाँ जाकर हंगामी दौरे में इमदाद की तलब करेंगे कि जनाब इमदाद दी जाए हमें। पाकिस्तान के आर्मी चीफ जो कि पहले से ही अपने दौरे पर मौजूद हैं, वो सऊदी अरब गए। अहम तरीन दौरा था और वो दौरा काफ़ी हद तक कामयाब रहा। सऊदी अरब ने जो डिपॉजिट मनी है, जो पाकिस्तान के बैंक में पैसा रखवाए सऊदी अरब में, उसको बढ़ाकर $5 अरब तक करने की हदायत जारी की हैं मोहम्मद बिन सलमान ने। लेकिन अब यूएई पहुंचे हैं जनरल आसिम मुनीर और वहाँ उनका बहुत शानदार तरीके से इस्तकबाल किया गया और बहुत प्रोटोकॉल दिया गया जनरल आसिम मुनीर को, और वो प्रोटोकॉल जो कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को भी नहीं मिला। और मामला ये है कि सऊदी अरब ने जो इमदाद का ऐलान किया, इस्लामी तरक्याती बैंक ने जो $4 अरब इमदाद का ऐलान किया, और मज़ीद जो बैंक लोन जिन्हें मिलने हैं वो इन्हें फ़ौरन नहीं मिल जाने, वो कंडीशनल हैं, वो मशरूत हैं। मामला ये है कि जनाब ये बात इनको खुद मालूम है कि जब तक आईएमएफ के साथ इनके हालात नहीं बेहतर होते, जब तक आईएमएफ कोई गारंटी नहीं देता कि हम आपको लोन देंगे, तब तक ये तमाम इमदाद या जो चीज़ मामलात हैं वो इन तक नहीं पहुँचेंगे। और मामला यह है कि इसहाक डार और पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह वो भी जानते हैं और कह चुके हैं कि आईएमएफ जब तक हमारी बात नहीं मानता और जब तक आईएमएफ के साथ हमारे हालात बेहतर नहीं होते, वो कन्विंस नहीं होते हमसे, तब तक चीज़ें बेहतर नहीं होने वाली। और 15 जनवरी आईएमएफ की लास्ट डेडलाइन है, उससे पहले तक इन्हें आईएमएफ को कन्विंस करना होगा। जो भी कंडीशंस थी वो इन्होंने पूरी की हैं या नहीं की। लेकिन मिफ्ता इस्माइल कहते हैं कि ये कोई पहला चक्कर नहीं है आईएमएफ का, आपको ये पहला कोई आईएमएफ का प्रोग्राम नहीं है। इस प्रोग्राम के मुकम्मल होने के बाद भी एक और प्रोग्राम शुरू होगा। चीज़ें बहुत ज़्यादा पाकिस्तानी मईशत को लेकर बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हैं। सऊदी अरब की बात की जाए तो जनाब सऊदी अरब का पाकिस्तान के डिपॉजिट $5 अरब बढ़ाने का ऐलान किया गया और सरमायाकारी $10 अरब तक बढ़ाने का इशारा दिया गया है। अभी ये चीज़ें ऐलान किए गए हैं और अगेन मैं कहूँगा आईएमएफ के साथ इनके मामलात मशरूत हैं। अगर आईएमएफ के साथ इनकी जैसी चीज़ें नहीं बेहतर होती तो मामला ठीक नहीं होंगे। इसहाक डार जो कि आईएमएफ के साथ अभी तक मामलात को बेहतर नहीं कर पाए और जो कहते थे कि हमें जनाब आईएमएफ की ज़रूरत नहीं, हम कहीं और से अरेंज कर लेंगे पैसे, तो अब इन्हें ये चीज़ें समझ नहीं आ रही। और मामलात ये हैं कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म वो तरलों पर उतर आए हैं, आईएमएफ के तरले किए जा रहे हैं। और इस पर आमिर बतीर ने भी ट्वीट किया, वो कहते हैं शहबाज शरीफ एक तरला वज़ीर आज़म है, आईएमएफ से तरले कर रहे हैं कि खुदा के लिए पाकिस्तान के लिए हमारे लिए रहमदिली दिखाएं। कौमें मदद मांगती हैं, भीख नहीं, और वो भी एटम बम वाला। बका की इस जंग में कागज़ के जहाज़ उड़ाए जा रहे हैं, किधर लेके जा रहे हैं आप इस मुल्क को। और ये जो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की जानिब से तरला किया गया है कि जनाब हमें इमदाद दे, हम डूब गए, मर गए, तो चीज़ें आपको समझनी चाहिए कि जो सैलाब में तबाहकारी हुई पाकिस्तान की, उसकी वजह पाकिस्तान नहीं था। आपको सर उठाकर ये बात करनी चाहिए कि कार्बन एमिशन में पाकिस्तान का 0.1% भी हिस्सा नहीं है। वो वेस्टर्न कंट्रीज़ जहाँ जो एक इंडस्ट्रियल स्टेट्स है, जहाँ बहुत ज़्यादा काम होता है, उनकी वजह से जो इकोनॉमिक डिज़ास्टर तो है ही, लेकिन जो उनकी वजह से जो क्लाइमेटिक डिज़ास्टर आया पाकिस्तान के अंदर, जिसके अंदर पाकिस्तान को कोई हिस्सा भी नहीं था, वो आपको जनाब उन्हें जुर्माना तलब करना चाहिए। और ये भी कहा गया यूनाइटेड नेशन की जानिब से कि आपको जुर्माना अदा करना पड़ेगा पाकिस्तान को, और करना भी चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान ने वो सज़ा भुगती है जिसका पाकिस्तान हकदार भी नहीं था। लेकिन आप हैं कि आप तरले मिन्नतें कर रहे हैं कि खुदा का नाम है, हमें रहमदिली दिखाएं, हम पर रहम करें और हमें कुछ इमदाद दे दें, कुछ कर्जा दे दें। तो ये चीज़ें आप खुद बैगर्स बन चुके हैं, जो पहले कहते थे बैगर्स आर नॉट चूजर्स। तो चीज़ें कुछ आपको भी समझनी चाहिए। लेकिन अब दूसरी जानिब यह है कि जो जनेवा कॉन्फ्रेंस के अंदर सैलाब मुतासरा पाकिस्तान के लिए $10 अरब से ज़ायद जो इमदाद का ऐलान किया गया है, वो पाकिस्तान के लिए खुश आइंद है। लेकिन आपको चीज़ें अगेन मैं कहूँगा कि समझ कर और सोच कर और चीज़ों को ट्रैक पर लाने के लिए आपको मामलात को समझना पड़ेगा। शायद इनके पास कुछ समझाने वाले नहीं है जो इनको किस तरह समझाएं कि यार मामलात क्या है और कैसे आपको बात करनी है।
اور اگر آپ یہ منتیں ترلے نہ بھی کریں نا تو آپ پھر بھی اپنا میسج اپنے معاملات کو کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں آئی ایم ایف کے ساتھ اور جس کے ساتھ آپ بات چیت کرنا چاہتے ہیں. دوسری طرف معاملات یہ ہیں کہ جنیوا دورے پر جو کروڑوں ڈالر خرچ کیے گئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، وفاقی حکومت کی جانب سے، اس پر اپوزیشن اور جناب پاکستان تحریک انصاف نے ٹھیک ٹھاک اس پر تنقید کی ہے. اور جناب رپورٹس کے مطابق جو صدر پاکستان تحریک انصاف کے سینئر نائب صدر ہیں فواد چودھری، انہوں نے کہا کہ ڈونر کانفرنس میں میزبان فرانس نے $1 کروڑ دیے، کانفرنس میں ایک بھی اہم لیڈر نے شرکت نہیں کی. انہوں نے سوال کیا کہ اگر ساری کانفرنس ویڈیو لنک پر کرنی تھی تو جنیوا جانے کی ضرورت کیا تھی، اتنے کروڑوں ڈالر روپے خرچ کرنے کی ضرورت کیا تھی. اور اب دوسری خبر یہ ہے کہ توہین الیکشن کمیشن کیس میں عمران خان، فواد چودھری اور اسد عمر کے خلاف وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے ہیں. اور معاملات یہ ہیں کہ پاکستان کی معیشت جہاں بالکل اپنے نہج پر پہنچ چکی ہے، ڈوبنے کی طرف پہنچ چکی ہے، ان کا ابھی بھی ٹارگٹ پاکستان تحریک انصاف ہے اور عمران خان ہے، اور یہ ابھی بھی اسی معاملات کو سلجھا رہی ہیں. ابھی یہی پلاننگ کر رہے ہیں کہ معیشت جائے بھاڑ کے اندر، کوئی امداد ملتی ہے تو مل جائے، نہیں ملتی تو نہ ملے، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن عمران خان کو نکرے لگا کر رکھنا ہے، پاکستان تحریک انصاف کو جناب نکرے لگا کر رکھنا ہے. اگین سعودی عرب کی بات کریں گے تو جناب سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے سعودی ترقیاتی فنڈ کو اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں جمع رقم $5 ارب تک بڑھانے کا انہوں نے ہدایت کی ہیں. اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ شہزادہ محمد بن سلمان نے پاکستان میں سعودی عرب کی سرمایہ کاری $10 ارب تک بڑھانے کا جائزہ لینے کی بھی ہدایات جاری کر دی ہیں. اور سعودی پریس ایجنسی کے مطابق یہ پیش رفت شہزادہ محمد بن سلمان اور وزیر اعظم شہباز شریف کے درمیان حالیہ رابطے کے تناظر میں یہ معاملات سامنے آئے ہیں. اور آئی ایم ایف کے بارے میں جو مفتاح اسماعیل نے بات کی، وہ کہتے ہیں سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے کہا کہ عالمی مالیاتی فنڈ پروگرام بحال ہونے سے ڈیفالٹ کا خطرہ تو ٹل جائے گا، لیکن آپ کا یہ کوئی آخری چکر نہیں ہوگا آئی ایم ایف کا. اور شہزیب خانزادہ کے پروگرام میں بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آئی ایم ایف کا موجودہ پروگرام مکمل ہونے کے بعد ایک اور آئی ایم ایف پروگرام میں ہمیں جانا ہوگا. انہوں نے کہا کہ جنیوا کانفرنس میں امید سے زیادہ امداد ملی ہے، اس سے آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات میں آسانی ہوگی، جون کے بعد دوبارہ آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑ سکتا ہے. اور مفتاح اسماعیل نے کہا کہ ہر ایک $1 ارب سے مسائل 4 ہفتے کے لیے ٹل جاتے ہیں. آج پاکستانی پلاٹ نہیں ڈالر خرید رہا ہے، ترسیلات 10% کم ہو گئی ہیں، تجارتی اور کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ کم کرنے کے لیے ڈالر مہنگا ہو جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ڈالر اصل میں $260 کا ہے، آئی ایم ایف سے معاہدہ ہونے سے ڈالر کی طلب کم ہو جائے گی. انہوں نے کہا کہ قطر کو LNG پاور پلانٹ کے فروخت خوش آئندہ ہے. ایسا نہیں کہ آئی ایم ایف رعایت نہیں دیتا، بات کرنے سے بات بن جاتی ہے، لیکن آپ کو بات کرنے کا طریقہ آنا چاہیے. اگر آپ منتیں ترلے کریں گے، ان کے بات کرنے سے پہلے ہی آپ جھک جائیں گے، ان کے پاؤں میں پڑ جائیں گے، ان کے گھٹنوں کو ہاتھ لگائیں گے تو وہ آپ کے سر پر سواری کریں گے. وہ کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف آپ کو رعایت دیتا ہے، لیکن آپ کو بات کرنے کا طریقہ آنا چاہیے کہ بات کس طرح کرنی ہے. وہ کہتے ہیں میں نے جو کام کیا شہباز شریف کی اجازت سے کیا، نون لیگ ہٹا دے گی تو گھر جا کر بیٹھ جاؤں گا، کسی اور پارٹی میں نہیں جاؤں گا. تو یہ سارے معاملات تھے جو آپ ساتھ شیئر کرنے تھے. اس سارے معاملے پر آپ کی کیا رائے نیچے کمنٹ سیکشن پر رائے دے سکتے ہیں. اور بہت سارا خیال رکھے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھے گا. اللہ نے کے بعد